अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू जागो दुनिया वंस अगेन मैं आपके सामने बैठा हूँ। सबसे पहले तो खुशखबरी, बुरी खबर, खुशखबरी हर तरह की आती जा रही, तो हम हर एक को एंजॉय करने की कोशिश भी करेंगे और जो ऑब्वियसली सैड न्यूज़ उनको हम ऑब्जर्व भी करेंगे। सबसे पहले तो मुल्क के पेशतर इलाकों में बारिश शुरू हो गई। इम्कानात हमने पहले ही आपको बता दिए थे, सी द नोज। तो मुबारक हो कि आपका मौसम कुछ बेहतर हो गया, एक सुकून का सांस लिया, या एक सब ने एक सांस इकट्ठे लिया लगता है, और अल्हम्दुलिल्लाह सब ने कहा है। लेकिन साथ ही साथ फिर मसले तो बढ़ते जाते हैं, जैसे हमने पहले भी कहा था कि ये एक ब्लेसिंग है, लेकिन ब्लेसिंग विद अ बिट ऑफ स्ट्रिंग्स अटैच्ड, क्योंकि अब काफ़ी इलाकों में बिजली भी नहीं है। जिनके यहाँ इस वक्त बिजली नहीं होगी तो हमें देख नहीं सकते, लेकिन रिपीट शो शायद होपफुली उस वक्त तक आ जाए, तो वो भी एक अलग स्यापा आ रहा है हमारी तरफ से। उम्मीद है कि वो मसला भी जल्द से जल्द हल हो। फिलहाल हम जाते हैं वापस अपने करंट न्यूज़ की तरफ। जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल चाल है, खैरियत से आप? जी बहुत शुक्रिया। रिजवान रिजवी साहब से मेरी ऑफर बड़ी गुफ्तगू चल रही थी, और इनका ताल्लुक खाली अबूधाबी बेस से नहीं, इनका बहुत सा एक्सपीरियंस रह चुका है ऑन बिजनेस रिलेटेड न्यूज़ चैनल्स एंड न्यूज़पेपर्स एज वेल। और आज की जो करंट अफेयर्स के, मैं बहुत इसलिए भी एक्साइटेड हूँ, शायद एक्साइटमेंट में नाम भूल रहा हूँ आपको साहब, लेकिन रिजवी साहब से हमने बात करनी है सारे करंट अफेयर्स की इकोनॉमिक लाइट में भी, ताकि आपको अंदाजा, और हमारे ताजरान जो भाई बहन देख रहे हैं उनको भी अंदाजा हो कि इनके क्या रद्दमल होंगे। सर पहली बात तो पेट्रोलियम प्राइस बढ़ गई है दम से, कोई 7-8 रुपए पेट्रोल और इसका केरोसिन में अगर आप कीमत बढ़ा रहे हैं तो ये कहाँ से कंट्रोल होगी इन्फ्लेशन? आप सही कह रहे हैं, लेकिन जो सरकारी इरादा-ओ-शुमार हैं इन्फ्लेशन के, वो ये बताते हैं हमें कि वो तकरीबन कोई 24% से कम होकर 17% पे हेडलाइन इन्फ्लेशन आ गई हुई है, बल्कि इससे भी कम है। और 18 के करीब जो है वो किचन इन्फ्लेशन है, जो कि आम आदमी का किचन डिस्टर्ब जो होता है, ख़ास तौर पे वो शख्स जिसकी इनकम 5,000 से कम है, वो ज़्यादा अफेक्ट होता है, क्योंकि उसकी इनकम का ज़्यादा हिस्सा उसके खाने पीने पे खर्च हो रहा होता है, परसेंटेज वाइज अगर बात कर लें। जहाँ तक आपने ये बात की कि पहले बात हुई थी कि इन्होंने इन्फ्लेशन कम करनी है, शायद थोड़ी सी इन्फ्लेशन कम होती तो उसका इम्पैक्ट आपको और मुझे या हमारे नाजरीन को भी मिलता। तो हुकूमत ने एहतमाम किया है कि वो इन्फ्लेशन कम होने का इम्पैक्ट आपकी तरफ ना आए, और वो पेट्रोल की प्राइसेस उन्होंने बढ़ा दी हैं। बिल्कुल। लेकिन इसमें जो खौफनाक बात ये है कि इस पर कोई डिस्कशन नहीं कर रहा। अगर मौजूदा कैलकुलेशन, जो मौजूदा इंटरनेशनल प्राइसेस है, हमारा जो इस वक्त पेट्रोल आपको जो मिल रहा है वो कैलकुलेट हुआ है $90 के ऊपर इंटरनेशनल प्राइस के ऊपर, ठीक है। इस वक्त 70 के राउंड अबाउट मूव कर रहा है, ये 32 तक भी गया है, बिल्कुल, लेकिन उसका इम्पैक्ट आपको ट्रांसफर नहीं हुआ, ठीक है। अगर वो इम्पैक्ट आपको ट्रांसफर हो जाता है तो आपकी जो CNG है, अब आप देखिए वो वायबल ही नहीं रहेगी। आजकल भी नहीं लोग CNG डलवा रहे, मेजोरिटी लोग जो हैं वो कहते हैं जी पेट्रोल सस्ता पड़ रहा है। जब CNG आपकी वायबल नहीं रहेगी तो बहुत सारे बड़े लोग जिन्होंने CNG में ढेरों इन्वेस्टमेंट कर रखी हैं, वो उनकी इन्वेस्टमेंट जो है वो जीरो हो जाएंगी। हमारे साथ इस वक्त एक कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन बात कर रहे हैं जनाब? मैं सर राहिल बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी राहिल साहब फरमाइए। सर मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि हमारे मुल्क में ये जो प्राइसेस बढ़ती है, तो ये कोई पढ़े लिखे लोग होते हैं जो ये समरी वो बनाते हैं और फिर इसको प्राइम मिनिस्टर से साइन करवाते हैं? क्योंकि आप ये देख लें, हमारे मुल्क में हमेशा आज से नहीं प्राइसेस बढ़ती है, 5 रुपए 92 पैसा और 94 पैसा। ये जो पैसे हैं ये हमारे मुल्क में राइज ही नहीं है, और इस पे सब लोग सिग्नेचर कर लेते हैं। हमारे बारे में दुनिया और ये हमारे 17 करोड़ अवाम, इसमें पढ़े लिखे लोग भी होंगे, वो क्या सोचते होंगे कि जिस मुल्क में जो चीज नहीं है ये उसमें प्राइस बढ़ाते हैं। उसमें आप मुझे बताएं, एक गाड़ी वाले के लिए तो कोई बात नहीं है, वो 2 लीटर डाल देगा, ऊपर से एक मोटरसाइकिल बेचारा, कोई ऑटो रिक्शा वाला और लोग, मतलब कि किस तरह ये करेंगे, मैनेज किस तरह करेंगे? बिल्कुल राहिल साहब, आपकी बात हमने सुन लिया। मेरे ख्याल से राहिल साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंग बात की कि क्या ये पढ़े लिखे लोग भी हैं कि नहीं है, लेकिन उनका जो केस मेरे ख्याल से डेवलप करना चाह रहे थे, वो मुझे याद आ कि बचपन से हम कहते हैं ये बाटा प्राइस बढ़ गई है, 99 पैसे। नहीं, ये बेसिकली राहिल साहब को नहीं पता, वो जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको बचपन में जो जेब खर्च मिलता था वो पैसों में मिलता तो इसलिए वो पैसों में कीमतें बढ़ाते हैं, वो अभी तक उसी दुनिया के अंदर। लेकिन एक चीज मैं उनकी जरूर बढ़ाऊंगा कि आगे काफी लोगों का भी है कि कीमत जब बढ़ती है तो 8-9 रुपए, गिरती है तो 1 रुपए। ये कौन सा कॉन्सेप्ट? ये बर्ग गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पे। बेसिकली देखिए, कमजोर इकोनॉमी जिसका बैलेंस ऑफ पेमेंट ठीक ना हो, जो कि ज्यादा खाते हों और कम कमाते हों, वो ज़ाहिर कर्ज पे गुजारा करते हैं।
اور ایک ہم نے اس وقت بھی ہم نے بینگ اکنامک جرنلسٹ اس کو کوشچن کیا تھا، ایک جو ہم نے فری فلوٹ پہ ڈال دیا کہ یہ چندری گڑھ روڈ کے چند بینکر مل کے بیٹھیں گے اور یہ فیصلہ کریں گے کہ کل ڈالر جو ہے وہ کتنے روپے میں ہوگا، ٹھیک ہے. اس کو جو فری فلوٹ پہ ڈالا ہے وہ بھی ایک اثر ہوا ہے نا کہ آپ کا جب پرائسز بڑھنی شروع ہوئی 60 روپے کا ڈالر تھا اور جب کم ہونے کی باری آئی تو 80 روپے کا ڈالر ہو چکا، 33% کا تو وہ امپیکٹ اس پہ ایڈ ہو گیا نا. آپ زیادہ تر چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں. بجلی کی اب بات کرتے ہیں. آپ نے کہا جب برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، اب تو میرے خیال سے پاکستان کے مسلمان کہہ رہے ہیں برق تو گرا دو. اب تو منگلہ بھی ختم ہو گیا، اب تو منگلہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم لوگ 1100 میگا واٹ تو شارٹ فال ہو گئے. ٹوٹل شارٹ فال تقریباً 4000 میگا واٹ تک ٹچ کر رہے ہیں. یہ ایک ہفتہ منگلہ مانگ رہا ہے. راجہ صاحب نے کہا تھا کہ جی ہم لوگ فوراً دے دیں گے. 17% انکریز پرائس کی آنا چاہ رہی ہے وابڈا کی طرف سے پاور کی، اور اب ہم امریکہ کے پاس جا رہے ہیں ہم اس چیز پہ ہیلپ کریں. کیا بنے گا اس ماجرے کا؟ ہماری حالت اس شخص کی ہے جو ہیروں کے ڈھیر کے اوپر بیٹھا ہے اور اللہ کے نام پہ ایک روٹی کا سوال کر رہا ہے ہر گزرنے والے راہگیر سے. ٹھیک ہے، پاکستان کے اندر ایسی پلیسز ہیں کہ آپ نے صرف ٹنل کے آگے، وہ ٹنل بنی ہوئی ہے، نیچرلی ٹنل بنی ہوئی ہے، اور اس کے آگے آپ نے وہ لگانا ہے انجن اور ٹربائن لگانی ہے اور اس نے پاور جنریشن شروع کر دینی ہے. مطلب بہت زیادہ سائٹس ہیں، 45,000 میگا واٹ کی سائٹس ہیں اس وقت پاکستان کے اندر، اور یہ سرویز ہو چکے ہیں، سب کچھ ہو چکا ہے، فیزیبلٹی لیول پہ ہم جانے کے لیے تیار ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کی گاڑی جو ہے آپ اس کو چلاتے ہیں، ایک سرٹن پیریڈ کے بعد آپ اس کا آئل چینج کرتے ہیں، اس کا آئل فلٹر بدلتے ہیں، اس کا ایئر فلٹر بدلتے ہیں، مکینک کو پھر اس کی سروس بھی کرواتے ہیں. ٹھیک ہے، جب آپ اس کو کنٹینیوسلی چلاتے رہیں گے سال بھر، نہ اس کا آئل بدلیں گے نہ اس کا ایئر فلٹر بدلیں گے، تو ایک دن آئے گا کہ وہ سڑک کے کنارے کھڑی ہو جائے گی اور آپ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ارد گرد گزرنے والے رکشے کو ہاتھ دے کے تو کسی مکینک کوئی دھکا لگانے کے لیے آ جائے. یہ ڈیمز جو ہیں ہمارے جن کے اندر جو انجنز لگے ہوئے ہیں، ان کو ہم نے زیادہ چلایا ہے، ان کو ہم نے وہ والا ریسٹ یا وہ والی سروس پرووائڈ نہیں کی، وہ ڈیوریشن جو اس کو کول ڈاؤن کرنے کی ہوتی ہیں وہ نہیں دیں پراپرلی، کیونکہ ہمیں پاور کی ضرورت تھی اور ہم حماقت کر چکے ہوئے 96 میں آئی پی پیز والی پیپلز پارٹی جس کا بڑا کریڈٹ لیتی ہے. اس وقت بھی اور آج بھی ہر فورم پہ میں یہ کہتا ہوں کہ اس سے بڑی احمقانہ چیز نہیں تھی، اور جس بندے نے وہ ایگریمنٹ کیے تھے اس کو قومی مجرم قرار دینا چاہیے، کیونکہ اب اس کا امپیکٹ آنا شروع ہوا ہے. اور یہ ذہن میں رکھیے کہ وہ 6 سینٹ پہ ہوئے تھے، اور اس وقت جو پیپلز پارٹی ایگریمنٹس کر رہی ہے وہ 12 سے 18 سینٹ پہ کر رہی ہے. اور جب یہ پاور پروجیکٹس آن لائن آئیں گے اور ان کا امپیکٹ آئے گا تو آپ دیکھیے اس وقت پاور کا یونٹ کتنے کا ہوگا. اس وقت آپ 500 سے اوپر کراس کرتے ہیں. آج کل گھر میں ایک اے سی بھی چلے تو 500 یونٹ سے زیادہ کا بل آتا ہے. 500 سے اوپر جو یونٹ ہوتا ہے وہ آپ کو 8 روپے میں پڑتا ہے. تو 8 روپے کا یونٹ اور پھر 12 روپے کا یونٹ، یہ کون بندہ افورڈ کرے گا فیوچر کے اندر؟ کتنے لوگ ہیں جو 50 یونٹ مہینے کا خرچ کرتے ہیں؟ بہت کم ہوں گے، بہت کم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، جتنے بھی سفید پوش لوگ ہیں آپ کے اور میرے جیسے، بالکل نہیں کر سکتے. اب سفید پوش تو میرے خیال سے اب بے ہوش ہونے کی حالت پہ آ گئے ہیں. اوپر سے سابق چیئرمین صاحب نے بھی کہا کہ جی یہ جو باقی ڈیمز کے تھے بادشاہ اور کالا باغ وائڈ ہیں، راجہ صاحب نے تو ویسے ان کو رد کر دیا گیا ہے. آگے دیکھتے ہیں اس کا کیا بنتا ہے. ہم لوگ اس کو ضرور فالو کریں گے آپ کے لیے، کیونکہ یہ ایک انتہائی خطرناک سچویشن بن سکتی ہے. ہڑتالیں پر ہڑتال ہو رہی ہے اور اکانومی کے اوپر بہت برا فرق پڑتا ہے. انٹرسٹ ریٹ بھی گرا دیے گئے ہیں، لیکن اب چونکہ ہمارے سیگمنٹ کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، ہم مزید بات کریں گے رضوی صاحب سے انشاءاللہ پھر ہوپ فلی ود بزنس ایسپیکٹ. تھینک یو ویری مچ رضوی صاحب، آپ نے ایسپیکٹ ہمیں کافی دیر بے تحاشا شیئر کیا ہمارے ساتھ. اس بریک کے بعد ہم مزید اگلے سیگمنٹ کی طرف جائیں گے اور پھر بڑھیں گے، کہیں نہ جائے گا.